अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम स्टूडेंट, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैं मेट्रोपॉलिटन फाउंडेशन स्कूल की टीचर मिस नजमा हूँ और क्लास 3 में उर्दू पढ़ाती हूँ। आज मैं आपको जो उन्वान पढ़ाऊँगी उसका नाम है शाह अब्दुल लतीफ़ भटाई। शाह अब्दुल लतीफ़ भटाई। शाह अब्दुल लतीफ़ भटाई जो थे वो सिंध के एक मशहूर सूफ़ी शायर थे। शाह अब्दुल लतीफ़ भटाई रहमतुल्लाह सिंध के एक मशहूर सूफ़ी शायर थे, यानी सूफ़ी परहेज़गार, इबादत गुज़ार, यानी कि नेक बंदे थे। उन्होंने अपनी शायरी से लोगों को सीधा रास्ता दिखाया। आपने जो शायरी की उसमें अल्लाह ताला और उसके रसूल की अताअत करने, नेकी करने, मतलब अच्छे काम करने और आपस में प्यार और मोहब्बत से रहने का सबक दिया। अब हम और आप मिलकर सबक नंबर 5 शाह अब्दुल लतीफ़ भटाई सफ़ा नंबर 16 की बुलंदख्वानी और मुश्किल अल्फाज हिज्जे से पढ़ेंगे। शाह अब्दुल लतीफ़ भटाई। अब सब बच्चे उंगली रखें। आज छुट्टी का दिन था। आज छुट्टी का दिन था। किसी ने दरवाजे पर दस्तक दी। किसी ने काफ बना हुआ है, आधा काफ बना के उसके अंदर सीन के शोशे और छोटी ये लगा देंगे। काफ ज़बर का, सीन छोटी ये ज़ेर सी। किसी ने दरवाजे, दाल को रे से मिलाए, दाल रे ज़बर दर, वाव वाली ज़रवा, दरवा, जे बड़ी ज़ेर दे, जे बड़ी ज़ेर जे, दरवाजे, दाल रे ज़बर दर, वाव वाली ज़बर बा, दरवा, जे बड़ी ज़ेर जे, दरवाजे पर दस्तक दी। दस्तक मतलब खटखटाया। मैंने जाकर देखा। देखा कीजिए, दाल ये जे दे, खा पली ज़बर खा, देखा। फिर देखें, आज छुट्टी का दिन था। किसी ने दरवाजे पर दस्तक दी। मैंने जाकर देखा तो मेरा दोस्त, दोस्त कीजिए, दाल वापे दो, सीन ते साकिन, दोस्त, मेरा दोस्त अदील खड़ा था। खड़ा कीजिए, खाफ ज़बर खा, रे अलिफ ज़बर रा, खड़ा, थे अलिफ ज़बर था, खड़ा था। वो बहुत खुश नज़र आ रहा था। खुश कीजिए, क़े वाव शीन पेश खुश, क़े वाव शीन पेश खुश, नज़र, नून ज़बर ना, ज़ोर रे ज़बर ज़र, नज़र आ रहा था। फिर पहली लाइन को दोबारा देखिए। आज छुट्टी का दिन था। किसी ने दरवाजे पर दस्तक दी। मैंने जाकर देखा तो मेरा दोस्त अदील खड़ा था। वो बहुत खुश नज़र आ रहा था। उसने मुझे देख कर कहा। मुझे कीजिए करें मीम पेश मो, जे बड़ी ज़ेर जे, मुझे, देख, दालिए ज़ेर दे, खाफ साकिन, देख, मुझे देख कर कहा, चलो, चे बना हुआ है, चे ज़बर चार, लाम वापिस शुरू, चलो जल्दी, जीम लाम ज़बर जल, दाल छोटी ये जल्दी, जल्दी, चलो जल्दी से तैयार हो जाओ। मेरे वालिद, वालिद कीजिए, वाव वाली ज़बर वा, लाम दार ज़ेर लिद, वालिद, वाव वाली ज़बर वा, लाम दार ज़ेर लिद, वालिद, मेरे वालिद आज हमें भटशाह के मेले में ले जा रहे हैं। तुम भी मेरे साथ चलो। ये सुनकर, तीसरी लाइन देखें,
یہ سن کر میں اپنے ابا جان کے پاس گیا اور ان سے اجازت مانگی. اجازت کیجیے. الف زبر آ، جیم الف زبر جا، الف ز ت زبر زت، اجازت. الف ز اے، جیم الف زبر جا، ز ت زبر زت، اجازت مانگی، جو انہوں نے دے دی. اور پھر میں عدیل کے ساتھ اس کے گھر پہنچا. عدیل کے والد جیپ میں، جیپ کی جگہ ہے جیم زیر جی پے ساکن، جیپ، جیم زیر جی پے ساکن، جیپ. آدھا جیم بنائیں گے، یہ کا شوشہ نکالیں گے، اس کے نیچے 2 نقطے لگیں گے اور پے بنائیں گے، پے کے نیچے 3 نقطے. جیپ میں بیٹھے ہمارا انتظار کر رہے تھے. انتظار کیجیے. الف نون زیر ان، الف نون زیر ان، تے زیر تے، انتے، زو الف زبر زا، رے ساکن، انتظار کر رہے تھے. عدیل کے والد جیپ میں بیٹھے ہمارا انتظار کر رہے تھے. ہمارے بیٹھتے ہی، بیٹھتے، بے یہ زیر بیٹھ، ٹھے ساکن بیٹھ، تے بڑی زیر تے، بیٹھتے ہی جیپ روانہ ہو گئی. روانہ کیجیے. رے زبر را، واو الف زبر وا، روا، نون زبر نا، روانہ ہو گئی. سڑک پر جیپ بہت تیزی سے دوڑ رہی تھی. تیزی کیجیے کریں. تے یہ زیر تیز، زے چھوٹی یہ زیر زی، تیزی. تے یہ زیر تے، زے چھوٹی یہ زیر سی، تیزی سے دوڑ رہی تھی. سب بچوں کے چہرے خوشی سے دمک رہے تھے. دمک کیجیے. دال زبر دا، میم کاف زبر مک، دمک. دال زبر دا، میم کاف زبر مک، دمک رہے تھے. دمک کا مطلب ہے چمک رہے تھے. کیا چمک رہے تھے؟ بچوں کے چہرے کیسے چمک رہے تھے؟ خوشی سے دمک رہے تھے. دمک کا مطلب ہے چمک. عدیل نے اپنے والد سے پوچھا، عدیل، یہ بھٹ شاہ کا میلہ کیوں لگتا ہے؟ عدیل نے پوچھا، یہ بھٹ شاہ کا میلہ کیوں لگتا ہے؟ والد کہہ رہے ہیں، یہ میلہ سندھ کے ایک بزرگ کی یادگار ہے. عدیل کہہ رہے ہیں، ان بزرگ کا کیا نام تھا؟ والد، بیٹا ان کا نام شاہ عبداللطیف تھا. کیا نام تھا ان کا؟ شاہ عبداللطیف تھا. تمہیں یہ تو معلوم ہے. معلوم کیجیے. میم ہے زبر ما، لام واپس لو، میم ساکن، معلوم. میم ہے زبر ما، لام واپس لو، میم ساکن، معلوم. عین کی شکل دیکھیں. 2 لفظوں کے بیچ میں جو عین بنتا ہے اس کی شکل جو ہوتی ہے چکور ہو جاتی ہے. میم عین زبر ما، لام واپس لو، میم ساکن، معلوم. یہ تو معلوم ہے کہ دنیا میں، دنیا کی جگہ ہے دال نون پیش دن، دال نون پیش دن، یہ الف زبر یا، دنیا میں ہر جگہ اللہ تعالیٰ کے نیک بندے گزرے ہیں. نیک کیجیے. نون یہ زیر نیک، کاف ساکن، نیک. بندے گزرے ہیں. سندھ کی زمین، زمین کیجیے کرے. زے زبر زا، میم یہ زیر می، نون ساکن، زمین.
सिंध की ज़मीन भी ऐसे लोगों से आबाद रही है। सिंध की ज़मीन भी ऐसे लोगों से आबाद रही है। शाह अब्दुल लतीफ़ भटाई का शुमार ऐसे ही लोगों में होता है। वो सिंध के एक मशहूर सूफ़ी शायर थे। वो सिंध के एक मशहूर सूफ़ी शायर थे। सूफ़ी किसे कहते हैं? परहेज़गार को कहते हैं, इबादत गुजार को कहते हैं, यानी कि नेक बंदों को कहते हैं। समझ आया? अब मैं आपसे इसके सवालात पूछती हूँ। पैराग्राफ के, भट्ट शाह का मेला क्यों लगता है? भट्ट शाह का मेला क्यों लगता है? क्यों लगता है? क्योंकि ये सिंध के एक बुजुर्ग की यादगार है। अच्छा, उन बुजुर्ग का क्या नाम था? उनका नाम शाह अब्दुल लतीफ़ भटाई था। अच्छा बेटा, शाह अब्दुल लतीफ़ भटाई का शुमार कैसे लोगों में होता है? वो एक मशहूर सूफ़ी शायर थे, उनका शुमार जो है वो नेक लोगों में होता है। अच्छा बच्चों, अब आप निकालें पेज नंबर 17। उन्होंने अपनी शायरी से लोगों को सीधा रास्ता दिखाया। शायरी कीजिए करें। शीन अली ज़बर शाह एन ज़ेरे रे छोटी ज़ेरी शायरी से लोगों को सीधा रास्ता दिखाया। रास्ता कीजिए। रे अली ज़बर रा सीन साकिन रास ते ज़बर ता रास्ता दिखाया। अदील, हमें आप उनकी ज़िंदगी के बारे में बताइए। किसकी ज़िंदगी के बारे में? शाह अब्दुल लतीफ़ भटाई के बारे में। वालिद, बेटा शाह अब्दुल लतीफ़ भटाई रहमतुल्लाह हाला के नज़दीक, हाला हे अली ज़बर हा लाम अली ज़बर ला, हाला हे अली ज़बर हा लाम अली ज़बर ला, हाला के नज़दीक, नज़दीक नून ज़े ज़बर नस दालिए ज़िर्दी काफ साकिन नज़दीक, नज़दीक में मीन्स करीब। हाला के नज़दीक एक कस्बे, काफ साद बकस बे बड़िए ज़ेरबे कस्बे में, हाला के नज़दीक एक कस्बे में। कस्बा जो है वो किसे कहते हैं? बड़ा गांव को कहते हैं कस्बा। हाला के नज़दीक एक कस्बे में 1689 का मुताबिक 1102 हिजरी में पैदा हुए। शाह अब्दुल लतीफ़ भटाई हाला के नज़दीक एक कस्बे में 1679 बमुताबिक 1102 हिजरी में पैदा हुए। आपके वालिद का नाम सैयद हबीब था। आपके वालिद यानी शाह अब्दुल लतीफ़ भटाई के वालिद का नाम सैयद हबीब था। आप बचपन कीजिए करें। बेचे ज़बर बच पे नून ज़बर पन, बचपन। बेचे ज़बर बच पे नून ज़बर पन, बचपन। आप बचपन ही से बहुत नेक थे। नेक कीजिए। नून ये ज़ेर ने काफ साकिन नेक, नून ये ज़ेर ने काफ साकिन नेक थे बड़ी ज़ेर थे। आप बचपन ही से बहुत नेक थे। आपने अपना अक्सर वक्त, अक्सर कीजिए अलिफ का अक शेर ज़बर सर, अक्सर वक्त, वाव काफ ते ज़बर वक्त, वक्त। बुज़ुर्गों की खिदमत कीजिए। खिदमत मीम ते ज़बर मत, खिदमत।
کرتے ہوئے گزارا۔ آپ نے اپنا وقت کیسے گزارا؟ بزرگوں کی خدمت کرتے ہوئے گزارا۔ آپ اپنے والد کی وفات کے بعد، وفات کیجیے، واو زبر وا، فی علی زبر فا، وفا تیساگن، وفات، اپنے والد کی وفات کے بعد حیدرآباد کے قریبی علاقے حالہ میں موجود ایک ٹیلے پر رہنے لگے۔ ٹیلا میں چھوٹا سا پہاڑ، اس کو ٹیلے کہتے ہیں۔ آپ سے محبت اور عقیدت کی ذکر ہے، عین زبر آ، قاف یزرقی، دال زبردست، عقیدت کا مطلب ہے خلوص و محبت، عقیدت کا مطلب ہے خلوص و محبت۔ آپ سے محبت اور عقیدت کی وجہ سے لوگ اس ٹیلے کے ارد گرد یعنی کہ آمنے سامنے آباد ہونے لگے یعنی کہ بسنے لگے، رہنے لگے۔ اس طرح یہاں ایک نئی بستی بن گئی۔ بستی کیجیے کریں، بے سین زبر بس، تے چھوٹی زرتی، بستی، بے سین زبر بس، تے چھوٹی زرتی، بستی۔ بستی کسے کہتے ہیں؟ آباد جگہ کو۔ بستی بن گئی جسے بھٹ شاہ کا نام دیا گیا۔ آپ نے جو شاعری کی اس میں اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت نیکی کرنے اور آپس میں پیار و محبت سے رہنے کا سبق دیا ہے۔ آپ کا کلام شاج و رسالو سندھی زبان میں موجود ہے۔ آپ کا کلام شاج و رسالو سندھی زبان میں موجود ہے۔ آپ کا انتقال 1165 ہجری بمطابق 1756 میں ہوا۔ یہاں پر ہر سال صفر کی 14 تاریخ کو آپ کا عرس کا مطلب ہے کسی صوفی بزرگ کی برسی، اس کو کیا کہتے ہیں؟ عرس۔ تو یہاں پر ہر سال صفر کی 14 تاریخ کو آپ کا عرس بڑے عقیدت اور احترام سے منایا جاتا ہے۔ عدیل کے والد نے بات ختم کی تھی، بات کیجئے، بے علی زبر بات، ساکن بات، ختم کیجئے، فی زبر خات، تیمیم زبر تم، ختم کی تھی کہ بھٹ شاہ آ گیا۔ ہم سب لوگ جیپ سے اتر کر مزار پر گئے۔ مزار کیجئے، میم زبر ماں،
ज़ी अली ज़बर ज़ा, रे साकिन मज़ार पर गए और शाम तक वहाँ पर रहे। सबको बहुत मज़ा आया। फिर शाम को अपने घर की तरफ रवाना हो गए। अच्छा बच्चों, शाह साहब के वालिद का क्या नाम था? अभी पढ़ा है ना आप लोगों ने। आपके वालिद का नाम क्या था? सैयद हबीब था। आपके वालिद का नाम क्या था? सैयद हबीब। आपके कलाम का क्या नाम है? आपके कलाम का क्या नाम है? आपके कलाम का नाम शाजो रिसालो है, जो सिंधी ज़बान में है। अच्छा ये बताइए, शाह साहब के टेले में भरी बस्ती का क्या नाम रखा गया? क्या नाम रखा गया? भट्ट शाह का नाम दिया गया। अच्छा बच्चों, ये जो मैंने आपको रीडिंग करवाई है, इसको बहुत अच्छी तरह घर में रोज़ाना प्रैक्टिस करिएगा। शुक्रिया।